अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुमताज़ अहमद भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जिस मसले पे हम बात करेंगे वो भी बहुत अहम है और आजकल वायरल है। वो ये है कि पिछले दिनों लाहौर में इछरा में एक खातून ने लिबास पहना हुआ था। उस पे अरबी रस्मुल ख़त में लिखा हुआ था हलवा हयात या हयात हलवा, ये दो अल्फाज लिखे हुए थे। और उसका जो राइटिंग थी उस पे वो अरबी रस्मुल ख़त में थी। अब हमारे यहाँ होता ये है कि है तो जाहलियत, और कुछ जाहिलों ने बगैर सोचे समझे समझ लिया कि कुरानी आयात लिखी हुई है और इकट्ठे हो गए शोर शराबा, और उस खातून को, उसके साथ उसके हस्बैंड भी था, उनको हरास करने लगे। और बल्कि एक तो यहाँ तक कहने लग गया कि मैं इसको गोली मार देता। मैंने सोचा कि इसको फौरी तौर पे गोली मार दूं, कुरान की तौहीन कर रही है। और मैंने सोचा फिर खातून है तो मैं रुक गया, मैंने कहा इकट्ठे हो जाए तो फिर इसको सजा दें। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਖੜਾ ਕਰ ਸੁਣੋ ਸਰ ਜੀ। ਆਇਤ ਲਿਖੀ ਹੋਈ, ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਓ। ਖੜਾ ਕਰ, ਪਰ ਬੈਠੋ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ, ਖੜਾ ਹੋ ਜਾ। ਉਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕਰ, ਉੱਠ। ਸਾਡੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਹੈ। ये ना इससे कह दो कि तमीज से उतार। अब देखें कि क्या ये हो रहा है। अभी जब बाद में पुलिस आ गई, जब थाने गए, जब पता चला भाई ये तो कुरानी आयात है ही नहीं, ये तो एक हलवा हयात लिखा हुआ है। और फिर भी देखें वहाँ पुलिस के सामने वो दो तीन ढीठ बेशरम लोग खड़े थे, जिसने जब पता चल गया कि ये वो कुरान आयात नहीं है, फिर भी खुद माफ़ी मांगने के बजाय उस औरत से, बल्कि उस औरत से माफ़ी मंगवाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सईदा शरबानो नकवी है। मैं एसपी गुलबर्ग हूँ। मेरे साथ खड़े हुए एसएचओ इशरा बिलाल। आज जिस वाक़े का हम जिक्र करने जा रहे हैं वो इतना है कि एक खातून अपने शौहर के साथ इचरा बाजार आई शॉपिंग करने। उन्होंने एक कुर्ता पहना हुआ था जिसके ऊपर कुछ हरूफ लिखे हुए थे। जब हरूफ लोगों ने देखे तो उन्होंने कहा कि आप ये कुर्ता उतार दें, और एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो गई कि कहीं गुस्ताखी हो गई। उस चीज़ को जब हमने आगे प्रूव किया तो जो चीज़ सामने आती है, जो हकायक सामने आते हैं, उनके मुतालिक आपको नदीम भी बताएंगे जो मौके पे उस दिन मौजूद थे, उस टाइम पे मौजूद थे। आज 1 बजे के करीब ये वकूआ पेश आया, और उसके बाद वो खातून भी माजरत करेंगी कि क्या हुआ और क्या उनकी नीयत थी, उसके मुतालिक भी बात करेंगी। जी, ये बेटी से बात हुई थी मेरी, और इससे कोई गलती हुई है, लेकिन वो लफाज ठीक थे। वैसे डिजाइनिंग उसकी बनी हुई थी, लेकिन लोगों ने देखा कि ये खराबी का बाइस बन रहा है, तो ये बहन आई, उन्होंने कहा जी आइंदा के बाद ऐसा लिबास नहीं पहनेंगे, तो ये इन्हें माफ कर दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम। मैं इचरा बाजार गई और मैंने ये जो कुर्ता पहना था ये मैंने डिजाइन समझ के लिया है। मुझे नहीं पता था उस पर कुछ इस तरह का लिखा है जिससे लोग ये समझेंगे कि ये शायद कोई अरबी लिखी है, और मेरी ऐसी कोई नियत नहीं थी। और ये जो भी हुआ है लाइल्मी में हुआ है, लेकिन मैं फिर भी माफी मांगती हूँ। कुरान सुन्नत और नाउज़ बिल्लाह, हम सोच भी नहीं सकते मुसलमान होकर कि हम गुस्ताखी करेंगे या गुस्ताखी रसूल करेंगे। मैं अहले सुन्नत से बिलोंग करती हूँ और मेरे ससुर हाफिज़े कुरान है। मैं खुद, हम लोग दीनी के घराने से हमारा ताल्लुक है, और मेरी ऐसी कोई नियत नहीं थी। और मैंने ये जो भी हुआ ये लाइल्मी से हुआ, लेकिन मैं फिर भी माजरत करती हूँ और आइंदा ऐसा कभी नहीं होगा। कि क्या हो रहा है। और इसी तरह बहुत से वाक़यात हुए हैं जो ऐसे गलत फहमी की बुनियाद पे लोगों की जानें तक ले ली गई। अब इसको रोकथाम तो सिर्फ ये जाहलियत है। अगर जाहलियत ना होती तो ऐसे वाक़यात भी ना होते। अच्छा, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद अगर जिस चीज़ पे सबसे ज़्यादा जोर दिया वो तालीम पे जोर दिया। तालीम के बारे में बहुत से इरशादात हैं उनके, लेकिन इन्होंने समझना ही नहीं, तालीम हासिल करनी ही नहीं है। और कुरान भी अगर ये पढ़ते हैं तो ये नादरा में पढ़ते हैं, तर्जमे के साथ पढ़ते भी नहीं हैं। अगर तर्जमे के साथ पढ़ें तो फिर इनको समझ आए कि कुरान कह क्या रहा है। कुरान तो अल्लाह ताला का एक पैगाम है जो हमारी ज़िंदगियों के लिए है, हमारी ज़िंदगियों की बेहतरी के लिए और हर शोबा ज़िंदगी के लिए वो एक मशाल राह है। उसको हम इसलिए पढ़ते ही नहीं हैं। अच्छा, मैंने हमारे एक जानने वाले थे गाँव में, तो वो उम्रा करके आए, तो वो बड़ा सऊदी अरब वालों को बुरा भला कह रहे थे। क्यों भाई, क्या हुआ? वो कह रहा है जी वहाँ जो है लोग कुरान पढ़ के ऐसे ही रख देते हैं,
نہ غلاف میں لپیٹتی ہیں، نہ قرآن کو چومتی ہیں، نہ الماریوں میں بند کر کے رکھتی ہیں، تو یہ تو جو گستاخ لوگ ہیں فلاں۔ تو میں نے کہا بھائی یہ قرآن پڑھنے کے لیے ہے، غلافوں میں لپیٹ کے الماریوں میں رکھنے کے لیے نہیں ہے۔ جو ہم نے جیسے زندگی گزارنی ہے، اللہ تعالیٰ کے جو ارشادات ہیں، جو تاریخی واقعات ہیں، وہ سارے اس میں ہیں۔ وہ اگر ہم پڑھیں گے نہیں اور اس کو سمجھیں گے نہیں تو عمل نہیں کریں گے تو پھر ہماری زندگی بہتر کیسے ہوگی؟ ہم آخرت میں اور دنیا میں کامیاب کیسے ہوں گے؟ وہ پڑھتے نہیں ہیں۔ اور میجورٹی آف جو ہے پیپلز جو ہیں پاکستان کے، پھر جو مذہبی لوگ ہیں، ان میں میجورٹی یہ ہے کہ وہ ترجمہ پڑھتے ہی نہیں ہیں، آتا ہی نہیں ہے ان کو۔ وہ یہی بس انہوں نے ذہن میں بنایا ہو بس اس کی تلاوت کر لو تو ثواب مل گیا، بس ایسا نہیں ہے۔ یہ سمجھنا پڑے گا، پڑھنا پڑے گا، اور اس پہ عمل کرنا پڑے گا۔ ایک دفعہ اور واقعہ تھا کہ فٹ بالز کے میچ ہو رہے تھے، تو اس میں جو خواتین آتی ہیں پہلے وہ اپنے اپنے ملک کے جھنڈے لپیٹ کے آتی ہیں، اوپر پیچھے سے اوپر کیا ہوا ہوتا ہے جھنڈا۔ تو سعودی عرب کا جو جھنڈا ہے اس میں کلمہ شریف لکھا ہوا، اور جب کلمہ لکھا ہو تو اس نے جھنڈا جب عورت نے کیا پیچھے سے ایسے لپیٹا تو وہ کلمہ تھا۔ اب اس اور کہیں نہیں، پاکستان میں لوگوں نے شور مچا دیا، جی یہ کلمے کی توہین ہو گئی، کلمے کی۔ وہ سارے لوگوں نے کہا بھائی ان کا جھنڈا ہے، وہ کیسے پھر کلمہ اتار کے اپنا جھنڈا کیسے لگائیں؟ تو پاکستانیوں کو جو ہے نا سب سے زیادہ یہ ہو جاتا ہے کہ اسلام کے نام پر، اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے، لیکن اسلام کے نام سے مشتعل ہونا 1 منٹ کا کام ہے، 1 منٹ لگاتے ہیں مشتعل ہونے میں۔ تو اصل میں جن لوگوں نے اس عورت کو ہراس کیا اور اس عورت پہ نعرے بازی کی، دھمکیاں دیں، گالیاں نکالی، اور اس کو مارنے مرنے پر تل گئے، جب ان جاہلوں کو یہ بھی نہیں پتا تھا قرآن کیا ہے اور غیر قرآن کیا ہے۔ اگر وہ پڑھے لکھے ہوتے تو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ان کو بھائی یہ قرآن آیات تو نہیں ہے۔ اب ان کو جب یہی عقل نہیں ہے کہ یہ قرآن ہے یا قرآن نہیں ہے، وہ لوگ بنے ہوئے وہاں منصف اپنی عدالتیں لگا کے کھڑے ہیں، اپنا سب کچھ کر رہے ہیں۔ یہاں تعلیم کی ضرورت ہے، جب تک تعلیم نہیں آئے گی نا ہم ایسی طرح چلتے رہیں گے، اسی طرح ہی کرتے رہیں گے، اور اس چھوٹے چھوٹے واقعات کی کتنی ہماری نیشنل لیول پہ انٹرنیشنل لیول پہ کتنی شرمندگی کا باعث بنتے ہیں یہ چند لوگ ایسے۔ ابھی ایک اور ویڈیو آئی ہے، ایک ویڈیو ہے، وہ وہی کپڑا وہی قمیض جو ہے ڈریس خاتون کا وہ پھیلا کے اور اس میں ڈسکس کر رہے ہیں جاہلوں کا ایک ٹولہ کہ یہ جو قرآنی آیات سے مشابہت رکھتی ہے تو اس حوالے سے کیوں نہ اس کے پرچہ کروایا جائے کہ قرآنی آیات سے یہ مشابہت کیوں رکھتی ہے۔ لیکن یہ ایسی نہیں ہے، یہ کاف نہیں ہے، نقطے نہیں ہے۔ اچھا جی، آپ اس کا مشورہ دیں، آپ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر اب یہ FIR کاٹنی چاہیے؟ جی کاٹنی چاہیے بالکل، بیکاز اس نے مشابہت اور FIR کی عبارت کیا ہونی چاہیے تاکہ کل کو اگر فرض کیا قرآن اس کے کو ساتھ اس نے مشابہت اختیار کرتا ہوا سوٹ پہنا، اور جو کہ بے ادبی ہے۔ قرآن کی آیات کی مشابہت کے ساتھ ایک سرکاری گناہ ہے، ایک سرکار کا گناہ ہے، یہ سرکار کا گناہ، اسلامی گناہ ہے، یہ سیاسی گناہ ہے۔ او بھائی ان کو سمجھ ہونی چاہیے کہ جو عربی رسم الخط ہے، عربی میں اور بھی کچھ لکھا جاتا ہے، عربی میں شعر و شاعری بھی لکھی جاتی ہے، عربی میں نغمے بھی لکھے جاتے ہیں۔ یہ یہاں ہے نا کنویں کے مینڈک، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دنیا میں کیسی ہے عربی زبان۔ عربی زبان میں پورے یہ کروڑوں لوگ عربی زبان بولتے ہیں، لکھی جاتی ہے، خط لکھے جاتے ہیں، ان میں نظمیں لکھی جاتی ہیں، ان کے سلیبس ہیں، سب چیز ہے عربی زبان میں۔ تو یہ اگر اس کا عربی زبان کا انہوں نے ڈیزائن بنا لیا تو اس میں کیا برا ہو گیا؟ ہاں اگر وہ قرآن آیات لکھ کے اس کی توہین کی غرض سے آتی تو پھر وہ جرمدار تھی۔ پھر بھی ان کا کام یہ نہیں پڑتا کہ وہ خود ہی اس کو مارنا شروع کر دیں، خود ہی کسی کو۔ ان کا کام یہ تھا کہ پولیس کو اطلاع کریں، 15 پہ کال کریں، پولیس آ جاتی، پولیس کو اطلاع کریں، اور پھر وہی قانونی طریقے سے اس کو، یہ نہیں طریقہ کہ آپ کسی کو خود ہی مار دیں۔ تو اسی کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے، اس سے اسلام بھی بدنام ہوتا ہے، اس سے پاکستان بھی بدنام ہوتا ہے، اور اس سے جاہلیت بھی سامنے آ جاتی ہے۔ اگر ہم بھی کوئی ایسا واقعہ ہو تو سب سے پہلا کام یہ ہے تو اس کو اچھی طرح، ہاں ہمارے نبی پاک کی یہی تعلیمات ہیں، ان کا قول ہے کہ آپ بغیر کسی تحقیق کے کوئی بات نہ کرو۔ پھر ہم اپنے نبی کی بات کو جھٹلا رہے ہیں، ان کی بات نہیں مان رہے، بغیر تحقیق کے ہم الزام لگا رہے ہیں، بغیر تحقیق کے ہم سزائیں دے رہے ہیں۔ تو ہمیں یہی کرنا چاہیے، اسلام کو صحیح طریقے سے پڑھنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کیا ہے، اور پھر کسی کے ساتھ ناجائز نہیں کرنا چاہیے۔ تو
अभी ये वाक़या एक हुआ, इस पे अब इंटरनेशनल लेवल पे जितनी हमारी सुबकी होनी थी हो गई। आइंदा हमें एहतियात करना चाहिए। अगर कोई ऐसा हो तो ठंडे दिल से, ठंडे दिमाग से, सोच से काम लेना चाहिए। अच्छी तरह परखना चाहिए कि आया वाक़या कोई तो कुरान की तौहीन कर रहा है कि नहीं, या कि मज़हबी किसी चीज़ की तौहीन कर रहा है या नहीं। अगर हाँ कर रहा हो तो फिर भी कानूनी रास्ता अपनाना चाहिए, गैर कानूनी रास्ता नहीं अपनाना चाहिए। इससे यही इस्लाम में हमें सिखाया गया है, यही इस्लामियत और यही इंसानियत है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।